अल्हाकुमुत्तकासुर, ऐ मेरे बंदो तुम कामिल नहीं हो, तुम्हें अच्छी तरह पता नहीं है मैं तुम्हारा रब हूँ, मुझे तुम्हारी एक एक अदा और एक एक हरकत के बारे में अच्छी तरह पता है। मैं तुम्हारे नफ़े को भी जानता हूँ, तुम्हारे नुकसान को भी जानता हूँ, तुम्हारी खैर को भी जानता हूँ, तुम्हारी भलाई को भी जानता हूँ, तुम्हारे नुकसान को भी जानता हूँ, तुम्हारे शर को भी जानता हूँ। इसलिए अव्वलीन आखिरीन के सारे अहवाल को मैं अच्छी तरह जानता हूँ। तुम्हारी कब्र की ज़िंदगी को भी मैं जानता हूँ, तुम्हारे आने से पहले पीठ और पेट के अंदर की ज़िंदगी को मैं जानता हूँ, दुनिया की ज़िंदगी को भी मैं खुदा जानता हूँ, और इसके बाद जो आने वाले अहवाल हैं सारे अहवाल से मैं खुदा वाकिफ़ हूँ। इसलिए सारे के सारे बातों का मैं खुदा तुम्हें खुलासा बयान करना चाहता हूँ ताकि तुम हर मैदान में कामयाब हो जाओ। आलम अरवा वहाँ कामयाबी, दुनिया के अंदर आओ तो वहाँ कामयाबी, कब्र में जाओ तो वहाँ कामयाबी। हर बंदा ये चाहता है कि जहाँ भी जाऊँ मुझे कामयाबी मिले, मुझे कामरानी मिले, मुझे तरक्की मिले। तुम्हारी ये हल्की सोच है और काफिर की भी हल्की सोच है। इस तरह की सोच तो काफिर की होती है, अच्छा घर बना लो, अच्छी गाड़ी बना लो, अच्छी बीवी मिल जाए, अच्छे बच्चे मिल जाए, अच्छा मुल्क मिल जाए, अच्छा शहर मिल जाए। ये सारे के सारे तसव्वुरात एक काफिर के हैं। मुसलमान उस तसव्वुर का मालिक नहीं, बल्कि मुसलमान इससे ऊपर सोचता है, आला सोच का मालिक है, वो जरा ऊपर जाता है। इसलिए जितने भी हमारे आमाल हैं वो ऊपर से आए और ऊपर ही जाते हैं, और काफिर के जितने भी आमाल हैं वो जमीन के और जमीन की तह में जाते हैं। इसलिए अल्लाह पाक का इरशाद है, रब्बुल आलमीन ने जो हमारे लिए जन्नत तैयार की है सातवें आसमान से ऊपर अब भी मौजूद है, और जो जहन्नम काफिर मुनाफिक के लिए तैयार की है सातवें आसमान से नीचे। इसलिए मोमिन जो भी अमाल करता है उसका अंजाम भी जन्नत के अंदर है, और जो काफिर अमाल करता है वो सारे के सारे काम, सारी हरकतें, सारे गुनाह, सारे अच्छे बुरे काम या तो जमीन के ऊपर के होते हैं, या आखिरकार मौत आ जाए तो उसको निचली सतह में भेजा जाता है। इसलिए कि उसकी सोच निचली है, वो ऊपर की जानिब सोचता ही नहीं, कभी तरक्की की जानिब उसकी गामजन ही नहीं गाड़ी चलती। इसलिए मोमिन की सोच है कि मैं जन्नत तक पहुंचूं, और काफिर की सोच है मैं जमीन के अंदर बड़ी तरक्की कर लूं। खुलासा मैंने आपके सामने रखा है कि काफिर की सोच जमीन की है और मुसलमान की सोच आसमान, आसमान से भी ऊपर सातों आसमान है, और उससे भी ऊपर अल्लाह पाक ने जन्नत रखी है। और ये बताया कि मोमिन मुसलमान आला सोच का मालिक होता है और काफिर निचली सोच का मालिक होता है। इसलिए तुम अहले ईमान हो तो आला सोच रखो, आला तैयारी रखो, इसलिए कि तुम्हारे मराहिल ऊपर की जानिब, और जो ऊपर जाना चाहता है, तरक्की करना चाहता है, इसलिए सबसे पहले उसको दिमाग को सेट करना पड़ेगा। सबसे पहले जो भी हम इरादा करते अपने दिमाग से इरादा करते, नमाज के लिए आए, कारोबार के लिए, सुबह उठते तो हमारा इरादा हुआ कि हमने मस्जिद जाना है, कारोबार के लिए फैक्ट्री कारखाने में जाना है, तो फिर काम वजूद में आया। हम इरादा ही ना करें तो काम कैसे करेंगे? इसी तरह मोमिन मुसलमान जो इरादा करता है वो बड़ा इरादा करता है, और काफिर जो इरादा करता है वो पेट्रोल का इरादा करता है, वो एटम बम का इरादा करता है, वो गाड़ी के बारे में या मोबाइल के बारे में या लैपटॉप के बारे में या कंप्यूटर के बारे में या मशीनरी के बारे में या फैक्ट्री, इंजन, इस तरह की चीजों के बारे में सोचता है, और उसकी सोच इसी इंजन में घूम रही है। और मोमिन मुसलमान की सोच अर्श अजीम से भी ऊपर है। इसलिए हम हल्के नहीं हैं, हम बड़े दर्जे के लोग हैं। इसलिए अल्लाह वहदहू ला शरीक ने हमारी सोच को तब्दील करने के लिए, हमारी गुमराही से हमें बचाने के लिए रब्बुल आलमीन ने बता दिया, अल्हाकुमुत तकासुर, तुम्हें गाफिल कर रखा है ज़्यादा के चक्कर ने, तुम्हें गाफिल बना दिया है ज़्यादा की हिरस ने, तुम्हें गाफिल कर दिया है दुनिया के चक्कर में। आज एक फैक्ट्री बना ली, दूसरी बन जाए, एक मकान बना लिया, दूसरा बन जाए, एक प्लाट बना लिया, दूसरा बन जाए, गाड़ी ले ली तो अच्छी गाड़ी मिल जाए, बीवी मिल गई तो दूसरे और भी नेमते आ जाए। हर तरह की सोच
सोचो विचार, एक काफिर की हो या मुसलमान की हो, अगर अदना दर्जे की सोच हो वो भी नाकाम है और काफिर भी नाकाम है। अल्लाह को मुत्तकासुर, ऐ मेरे बंदे ज्यादा की हिरस ने तुम्हें गाफिल बना रखा है। नमाज पढ़ने से, ज़कात देने से, रब की इताअत करने से, रब की शुक्रगुजारी करने से, हज और ज़कात के मामलात को करने से, अल्लाह की इताअत फरमाबरदारी से तुम्हें दुनिया में और माल ने और डॉलर ने और पैसे ने और रुपए ने गाफिल बना दिया है। इस गफलत के पर्दे से अपने आप को बचाओ। हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर, ऐसा ना हो इस गफलत में पड़े पड़े, इस सोचो विचार में पड़े पड़े, इस लंबी चौड़ी मेहनत में पड़े पड़े, ऐसा ना हो कि कहीं तुम्हारी मौत आ जाए, तुम यूं ही हाथ मलते रह जाओ, हाय मैंने नमाज भी पढ़नी थी, हाय मैंने नेकी भी करनी थी, हाय मैंने हज भी करना था, हाय मुझे ज़कात भी देनी थी, हाय मुझे सदका खैरात भी करना था। सहाबी है इमामुल अंबिया महबूब किबरिया हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का आकर अर्ज़ करने लगा, अल्लाह के नबी मैं गरीब हूँ, मैं मिस्कीन हूँ, मैं नादार हूँ, मैं कमज़ोर हूँ, आप मेरे लिए नजर करम फरमाओ, दुआ के लिए हाथ दस्ते अक़दस उठाओ, मेरा काम बन जाए, मैं गरीब हूँ अमीर हो जाऊँ, मैं गरीब हूँ माल वाला हो जाऊँ, मैं गरीब हूँ दिरहम आ जाए, मैं गरीब हूँ दिनार आ जाए, मैं गरीब हूँ बकरियां रेवड़ बन जाए। आपने बड़ा समझाया, सालबा इसी हालत में तुम अच्छे हो, इस हालत में अल्लाह का शुक्र अदा करो, माल आएगा, जिम्मेदारियां बढ़ जाएंगी, सदका खैरात भी करना पड़ेगा, ज़कात भी देने पड़ेगी, रिश्तेदारों के हुकूक का भी ख्याल करना पड़ेगा। अर्ज करने लगा, नहीं अल्लाह के नबी आप मेरे लिए दुआ कर दो, आपका दस्ते अक़दस उठेगा तो सालबा का काम बन जाएगा, मैं फ़कीर हूँ तो बादशाह बन जाऊंगा। इसलिए जो भी अल्लाह के नबी के पास आया, जिसने भी जो दुआ कराई उसका बेड़ा पार हो गया। इसलिए कि अल्लाह के प्यारे महबूब जब भी जो भी दुआ मांगते रब्बुल आलमीन अता फरमा देते। आपने सालबा को समझाया, अर्ज किया, अल्लाह के नबी आप तो बस मेरे लिए दुआ कर ही दो, मैं ज़कात भी दूंगा, मैं सदका खैरात भी दूंगा, और मैं तरह तरह की माल जिहाद के अंदर माल भी दूंगा, हर तरह की नेमतों में आगे बढ़ूंगा। आपके समझाने के बावजूद उसका इसरार बढ़ा और इमामुल अंबिया ने फिर आखिरकार दुआ फरमा दी, इलाही ये तेरा बंदा अमीर होना चाहता है, इसलिए अल्लाह के करम से इलाही इस पर नजर करम फरमाते हुए सालबा को अमीर कर दो। इसलिए कुरान करीम की सूरह तौबा की आयत उतरी, वमिनहुम मन आहदल्लाह लइन आताना मिन फज़लिही लनसद्दक़न्न व लनकूनन्न मिनस सालिहीन। कुछ लोग ऐसे भी होते, माल आ जाए, अल्लाह हमें दे दे, हम सदका करेंगे, हम ज़कात देंगे, हम बिल्डिंगें बनवाएंगे, हम गरीबों की मदद करेंगे, हम लाचारों की मदद करेंगे, हम कमज़ोरों का ख्याल करेंगे। लेकिन ये सोच ही है, लेकिन जब ये आजमाइशें आई तो अपनी आजमाइशों के ऊपर वो पूरा ना उतरे। सालबा भी उन्हीं लोगों में से था। आपने दुआ फरमाई, एक दो बकरियां थी, बढ़ने लगी, यहाँ तक के बड़ा रेवर बन गया, ऊँट भी बढ़ गए, बकरियां भी बढ़ गई, बैल गाय भी बढ़ गई, यहाँ तक कि इतना माल आया, मदीना तंग होने लगा। पहले माल न था, इमामुल अंबिया की महफिल थी, पहले माल न था, इमामुल अंबिया की मस्जिद थी, पहले माल न था, हर नमाज में आगे आगे हुआ करते। माल के चक्कर में फंसे तो नबी की सोहबत भी गई, मस्जिद नबवी भी गई। माल के संभालने के चक्कर के अंदर माल बहुत ज्यादा हो गया, जंगल की तरह रुख कर दिया। आखिरकार नबी की जात अक़दस से भी महरूम रहा और आखिरत की नेमतों से भी महरूम हो गया। तो ज्यादा के चक्कर में अल्लाह ने हमें होशियार खबरदार किया है कि हर वक्त बस यही ख्याल हो, माल आ जाए। जो अल्लाह ने हमें दे रखा है उसके ऊपर अल्लाह का शुक्र हो। कि हदीस में आता है कि एक बंदे के पास फ़क्र फाका है, गरीब है, और दूसरा बंदा सेहत आफियत के साथ है। आपने फरमाया ये जो सेहत है फ़क्र फाका से भी बड़ी नेमत है। फ़क्र फाका आर्जी तंगी है, आफियत में अल्लाह ने रखा हुआ है, सबसे बड़ी ये नेमत है। जिसको भी देखो ना शुक्री के अल्फाज, जिसको भी देखो फला मसला फला मसला। तो रब्बुल आलमीन के आगे इस तरह के शिकवे करना, ना शुक्री की जिंदगी गुजारना,
اسی سے ڈپریشن بھی ہوگا، اسی سے بلڈ پریشر بھی ہوگا، اسی سے دل کے اوپر حملہ بھی ہوگا، اسی سے گردے بھی خراب ہوں گے، اسی سے پوری باڈی بھی خراب ہوگی، اور آخر کار ہسپتال کے چکر لگانے پڑیں گے۔ اگر سوچ تبدیلی ہوئی، اچھی ہوئی، تو رب العالمین صحت سے بھی نوازیں گے، عافیت سے بھی نوازیں گے، اور اللہ کی عبادت شکر گزاری کی زندگی ہمیں نصیب ہوگی۔ تو یہ ہمیں کام کرنا چاہیے۔ رب العالمین نے ہمیں ہوشیار خبردار کیا ہے۔ حتی زرتم المقابر، ایسا نہ ہو کہ تم قبر میں آ پہنچو۔ علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ کوفہ کی جامع مسجد سے باہر نکلے، قبرستان میں جا کر قبر والوں سے خطاب کیا، او چودھریوں، او ملکوں، او وڈیروں، تم اپنا حال بتاؤ۔ اپنے زمانے کے اندر تم بڑے رئیس تھے، بڑے مالدار تھے، بڑے سردار تھے، لوگ تمہیں چودھریوں کے نام سے پکارا کرتے تھے، بڑے بڑے القاب سے تمہیں نوازا کرتے تھے۔ آج قبر کی زندگی میں تم بتاؤ تمہارا کیا حال ہے؟ علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ قبر میں، جو قبرستان میں مردے تھے، ان سے کلام کیا کرتے تھے۔ خود کلام کرنے کے بعد بتانے لگے، کہنے لگے تمہاری ہڈیاں گل گئی، پیٹ مٹی میں مل گیا، جسم کو کیڑے کھا گئے، ناک خاک آلود ہو گئی، جس ناک کو بنانے کے لیے ساری زندگی تباہ کر کے رکھ دی، سب سے پہلے اسی ناک کو مٹی کھا گئی، اسی پیٹ کو مٹی کھا گئی، جن کے لیے تم نے آخرت تباہ کی، آج وہ تمہارے محلات میں، تمہارے بنگلوں میں بڑی ٹھاٹ باٹ کے ساتھ رہا کرتے، اور تمہیں ایک لمحے کے لیے بھی یاد کرنے کے لیے تیار نہیں۔ تم جن کے لیے دین اسلام کو قربان کر دیا کرتے تھے، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، ساری کی ساری عبادات کو، اللہ کی ذات کو تم نے پس پش کر دیا۔ آج وہی لوگ ہیں، ان لوگوں نے تمہیں پس پش کر دیا ہے۔ علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ قبر والوں سے گفتگو کر رہے ہیں، قبرستان والوں سے بات چیت کر رہے ہیں، ساتھ ساتھ بتا رہے ہیں یہ دنیا کی زندگی یہ تمہارے لیے وہ تھی کہ جو تم نے کمایا آج تم نے پا لیا، اور آخرت کی وہ زندگی اب تم گزار رہے ہو۔ اگر تم نے اچھے اعمال کیے تو تم نے پا لیے، برے اعمال کا تم نے صلہ پا لیا۔ دنیا کا تم نے بے وفا پایا، آخرت کو بڑا با وفا پایا۔ آخرت وفا والی چیز ہے، اس لیے کہ آخرت میں ہمارے جو اعمال جاتے ہیں وہی کام آتے ہیں، اور دنیا بے وفا اور دکھ درد کی جگہ بھی ہے، اور بے وفا کا جو سب سے مین مرکز ہے وہ دنیا ہے۔ اور جو بندہ اللہ کے لیے دنیا سے بے وفائی کرے، دنیا اس کے پاس لوٹ کر آتی ہے، اور جو دنیا میں اللہ کی ذات سے غداری کرے اور دنیا والوں سے وفاداری کرے، بیٹے کے لیے، ماں کے لیے، باپ کے لیے، بیوی بچوں کے لیے سب کچھ قربان ہے، لیکن اللہ کے لیے کچھ بھی قربان نہیں ہے، تو یہ اللہ کی ذات سے بے وفائی ہے۔ حتی زرتم المقابر، ایسا نہ ہو کہ تم قبر میں آ پہنچو پھر افسوس کرو، کلا سوف تعلمون، تم ان قریب جان لو گے اگلی زندگی کیا ہے، ثم کلا سوف تعلمون۔ امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ذات اقدس، آپ مسجد نبی کے قریب کے قبرستان میں تشریف لے گئے۔ قبرستان والوں کو آپ نے سلام کلام کرنے کے بعد آپ نے ان سے خطاب فرمایا، خطاب میں فرمایا رب العالمین کے ہاں تمہارا وہ توشہ جو تم دنیا میں کما کر آئے تم نے پا لیا، اب ہم آپ کے پیچھے، ہم نے اچھے اعمال کیے، ہمیں بھی آخرت کا ذخیرہ ملے گا، آخرت کا انعام ملے گا۔ آخرت اس مومن مسلمان کے لیے ہے جس نے دنیا کے اندر محنت چوڑی لمبی چوڑی کی اور دنیا کے اندر رب العالمین کو راضی کیا، رب العالمین کے لیے اپنا جان مال اپنی قربانیاں دی، اور جو دنیا کے لیے مر مٹا اس کی دنیا بھی خراب آخرت بھی خراب ہو گئی۔ جو دنیا کے لیے بس جی رہا ہے، دنیا ہی اس کا اوڑھنا بچھونا ہے، اور کوئی مقصد ہی نہیں ہے کہ اپنا پلاٹ، اپنی جائیداد، اپنی فیکٹری، اپنا مکان، اس سوچ و بچار کے اندر وہ گم ہے، تو گویا کہ وہ گم ہی ہے۔ اس کی عقل، اس کی معرفت، اس کی محبت، اس کی پہچان اللہ کی ذات کے لیے نہیں ہے، تو وہ اسی دنیا کے اندھیرے میں پھنسا ہوا ہے۔ نکلنے کی جو راہ آپ علیہ السلام نے بتائی ہے وہ یہی دین اسلام ہے۔ ہم الحمدللہ
اللہ کے گھر میں بیٹھے ہیں، یہ اللہ کی دین ہے، اللہ کی عطا ہے. لیکن کتنے ایسے کافر ہیں جو دنیا میں بدترین زندگی گزار رہے ہیں. ان دنوں میں خبر آئی ہوئی یورپ کے اندر لوگ انسانوں کے بجائے کتا بننے کو پسند کر رہے ہیں اور اپنے آپ کو کتا حقیقی طور پر، میڈیکلی طور پر بنانے کی کوشش میں. اس کی وجہ کیا ہے؟ ان کے پاس دین نہیں ہے. جب اسلام نہیں ہو، اللہ کی معرفت نہیں ہو، تو پھر آدمی کتا بنتا ہے اور کتوں جیسی، جانوروں جیسی حرکتیں کرتا ہے. یہ جانوروں والی حرکتیں اس وقت انسان کرتا ہے جب اللہ کی نگاہ سے گر جاتا ہے. اللہ کی نگاہ میں اپنا مقام مرتبہ پانے کے لیے اللہ کے نبی کی تعلیم ہے. تو اللہ نے ہمیں یہ جو دنیا کی زندگی دی ہے، مختصر سی زندگی ہے. اس زندگی میں 1,24,000 کم و بیش نبی اور انبیاء آئے، سب کے سب کامیاب ہیں. اور 1,24,000 انبیاء کے جتنے بھی مخالفین تھے سب کے سب ناکام ہیں. اور کوئی ایسا بندہ نہیں ہے دنیا میں جس نے نبی اور نبی کی تعلیم کی مخالفت کی ہو وہ دنیا میں کامیاب ہوا ہو یا قبر حشر آخرت میں کامیاب ہوا ہو. تو کامیاب وہ بندہ ہے کہ جو بندہ اللہ کی نگاہ میں کامیاب ہے. اور کامیابی کا طریقہ کار یہی ہے، 5 وقت کی نماز. نماز ایک ایسی عبادت ہے، اس نماز کی برکت سے رب العالمین 5 بڑے انعام دیتے ہیں. بڑا انعام دنیا میں یہ ہے کہ رزق کی تنگی اللہ پاک اٹھا لیتے ہیں. رزق کی تنگی پریشانی اللہ وحدہ لا شریک دنیا میں اس کی اٹھا لیتے ہیں، تنگی نہیں آنے دیتے. بے شمار واقعات ہیں، تنگی اٹھ گئی. اب ہم کہیں کہ ایک سجدہ کیا اس کے بعد گناہوں میں لگ گئے، ہماری تنگی تو نہیں مٹی. تو رب العالمین سجدے کی برکت سے بھی بے پناہ پریشانیوں سے ہمیں نجات دے دیتے ہیں. اور وہ ہماری سمجھ سے باہر باتیں ہوتی ہیں. حقیقی طور پر جو سجدے کے اندر اللہ نے پاور طاقت رکھی ہے، دنیا جہان کے کسی عمل کے اندر وہ پاور طاقت نہیں ہے. اس لیے ہمیں اللہ کے آگے سجدہ کرتے ہوئے شرم و حیا نہیں کرنی چاہیے. سب سے پہلے جو ہمارا بڑا مسئلہ ہو، ہم اللہ کے آگے سجدہ کریں، کر کے دیکھیں. اس کے بعد اپنی مناجات، اپنی فریاد، اپنی آہوزاری رب العالمین کے حضور کر کے دیکھیں. اور اس کے بعد دیکھیں ہمارے مسائل کیسے حل ہوتے ہیں. یہ باتیں نہیں ہیں، اللہ کے نبی نے ہمیں طریقہ کار سب کچھ بتا دیا ہے. اب آگے ہماری مرضی ہے کہ ہم نبی کے طریقے کے اوپر چلیں یا شیطان کی راہ پر چلیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس کتنے بڑے مسائل ہیں، یہاں تک کہ امام الانبیاء فرماتے ہیں اللہ پاک نے مجھے اجازت دی، رب العالمین کی طرف سے فرمائش آئی کہ اے نبی اگر آپ ان پہاڑوں کی جانب اشارہ کرو، بظاہر تو یہ پتھر کے پہاڑ ہیں، اگر آپ اشارہ کریں تو مکے کے بڑے بڑے پہاڑ آپ کے لیے سونا بن جائیں. آپ کے لیے پہاڑ سونا بن جائے. لیکن آپ نے قبول نہیں کیا. کیا وجہ ہے؟ قبول نہیں کیا. ہم کیا ہیں؟ ہم قبول کرنے کے چکر میں ملے یا نہ ملے اسی حیرت میں زندگی ہماری گزر رہی ہے. اور اس غفلت کا پردہ ہٹانے کے لیے اللہ نے ہمیں خبردار کیا، الہاکم التکاثر، تمہیں غافل بنا دیا زیادہ کے چکر میں، حتی زرتم المقابر، اسی چکر میں رہتے رہتے تمہاری زندگی گزر گئی، زندگی تم نے گوا دی. حتی زرتم المقابر، اب یہاں تک کہ تم قبر میں آ پہنچے ہو. اب قبر میں آ چکے ہو تو اب قبر میں آنے کے بعد تو ریورس کا کوئی گیر ہی نہیں ہے. آپ علیہ السلام نے کیوں قبول نہیں کیا؟ صاف ظاہر ہے آپ نے قبول اس لیے نہیں کیا کہ اللہ کے نبی کے ہاں یہ مال، اتنی بڑی دولت، اتنی بڑی نعمت ہوتی تو 1,24,000 کم و بیش انبیاء سب کے سب کروڑ پتی ہوتے. کوئی نبی بھی ایسا نہیں ہے کہ جو کروڑ پتی ہو. سلیمان علیہ السلام جن کے آگے سونا چاندی عرش فرش کے سارے خزانے، انہوں نے بھی ان خزانوں کو بھگا دیا، اللہ کی مخلوق کے اوپر لگا دیا. اور 1,24,000 انبیاء جتنے بھی آئے ہیں کوئی بھی زکوٰۃ دینے والا نبی نہیں ہے. اس کی کیا وجہ تھی؟ صاحب ذرا ان کو پتا تھا کہ یہ جھنجھٹ، یہ مصیبت بہت بڑی مصیبت ہے. آج بھی اگر ایک غریب بندے کو اس کی زندگی کو دیکھ لو اور ایک ارب پتی بندے کو دیکھ لو، اس کی زندگی اور اس کی زندگی میں زمین آسمان کا فرق ہے. یہ دنیا میں اپنی گلی، اپنا محلہ ہمارے لیے چشمدید گواہ ہے. ہم دیکھ لیں تو اللہ نے جو دیا اسی کے اوپر اللہ کا شکر. ہر طرح کی نعمت مجھے بھی چاہیے، آپ کو بھی چاہیے. مکان
दुकान, कारोबार, फैक्ट्री, हर तरह की नेमतें चाहिए और लेनी चाहिए, लेकिन इस चक्कर में आकर डिप्रेशन में जाना, इस चक्कर में आकर अपने आप को मौत के घाट में भेजना, ये सरासर बेवकूफ़ी भी है और अल्लाह की ज़ात, अल्लाह की नेमतों के साथ नाकदरी भी है। तो इसलिए आप अलैहिस्सलाम ने हमारे लिए जो चुना है वो सबसे बेहतरीन तोहफा है और आप अलैहिस्सलाम ने हमारे लिए सबसे बड़ी जो दौलत चुनी है, आपने फरमाया जब तुम अपने रब से मांगा करो तो आफियत को मांगा करो, आफियत सबसे बड़ी दौलत है। आप अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुजूर ये दरख्वास्त, इलाही मैं सोना चांदी नहीं मांगता, मैं तो एक वक्त का खाना खाने के बाद तेरा शुक्र अदा करना चाहता हूँ और जब खाना ना मिले तो उसके बाद तुझसे फरियाद करना चाहता हूँ कि इलाही खाना चाहिए। यहाँ तक कि 1,24,000 कमो पेश एक वक्त के खाने के लिए भी अल्लाह से मुतालबा, अल्लाह से दरख्वास्त किया करते हैं। आज हमारी सबसे पहले निगाह जो जाती है जेब पर, फैक्ट्री पर, कारोबार पर, साफ ज़रा हमारी सोच खराब हो गई। तो इस सोच को दुरुस्त करने के लिए, गफलत के पर्दे से हटने के लिए अल्लाह ने पहले खबरदार किया, हत्ता ज़ुरतुमुल मक़ाबिर, कब्र में आप पहुँचे हो, फिर कब्र में आने के बाद सारी हकीकत खुलती है। कल्ला सौफ़ तालमून, हरगिज़ नहीं, अगर तुम दुनिया में बाज नहीं आए तो फिर तुम्हें इस तीन चीज़ों का सामना करना पड़ेगा, कब्र का भी सामना करना पड़ेगा। सुम्मा कल्ला सौफ़ तालमून, फिर तुम्हें अच्छी तरह फिर पता चल जाएगा। कल्ला लौ तालमून इल्मल यकीन, तुम्हें यकीन की आंख से अच्छी तरह पता चल जाएगा। आज मेरे नबी की बात का तुम्हें अगर एतबार नहीं आता, मैं खुदा की बात का अगर एतबार नहीं आता, सुम्मा लतुसअलुन्ना यौमइज़िन अनिन नईम, आखिर में अल्लाह पाक ने फरमाया ये जो नेमतें दी हैं मैंने यूं ही बेकार में नहीं दी, ये नेमतें इसलिए दी हैं ताकि इन नेमतों में रहते हुए अल्लाह का शुक्र अदा करो। जो बंदा अल्लाह की नेमतों में शुक्र करता है, अल्लाह दुनिया भी देता है, आखिरत भी देता है, कब्र भी देता है। हदीस शरीफ में आता है मोमिन मुसलमान जब कब्र में जाता है अल्लाह पाक उसकी कब्र को जन्नत का बागीचा बना देते हैं। वो कब्र में रहते हुए कहता है मैं नमाज पढ़ना चाहता हूँ, फरिश्ते कहते हैं नमाज का नंबर खत्म हो गया। वो कहता है कि मैं अपने वालिदैन को, अपने रिश्तेदारों को बताना चाहता हूँ, नमाज की बरकत से अल्लाह ने मुझे कामयाब कर दिया, नमाज की बरकत से कब्र को बागीचा बना दिया, नमाज की बरकत से रब्बुल आलमीन ने मेरे लिए जन्नत की खिड़कियां खोल दी। अब मैं जमीन पर सोया हूँ, ऐसा लगता है कि मैं अब जन्नत के अंदर दौड़ रहा हूँ। सुभान अल्लाह तो कह दे, ऊंचा कह दे। इंशाअल्लाह हम जल्दी हैं कि नहीं है? सब कहें इंशाअल्लाह, मुस्करा के कहें इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह। आखिर दावाना।